बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मलगरो ज़ैम कैडेट ज़ैनुल आबिदीन और ख़पल यूट्यूब चैनल पुलिस एग्जाम्स प्रिपरेशन तास तो मुखातिब यमा मलगरो मूंग दो पुलिस 2017 तकरीबन डेढ़ ज़्यादा तो दफ़ात मख के वीडियो के वेली दी आखिरी पके और दो दफ़ात फाती दी आगे बांधने बास को पागे के रुंबे ज़मून सरदा दपा नंबर 120 हो गिरफ्तार शुदा शख्स को गैर ज़रूरी ताख़ीर से अदालतों में पेश करने की सज़ा। मतलब यो सड़े दे अगा गिरफ्तार दे और अगा सरा गैर ज़रूरी ताख़ीर शो और अदालत के अगा लेट पेश करे शो दागे सज़ा बसी दा खबर याद साथे चिदा दो पुलिस एक 2017 दफ़ा 120 था और द पुलिस आर्डर 2002 आर्टिकल नंबर 157 दे दा मुंग चकम बास को पदे बांधे दा ननने जमू आर पुलिस आर्डर 2002 आर्टिकल नंबर 157 दे और द पुलिस एक्ट 2017 दफा 120 दा पदे के दा खबर की ची ओ सड़ीता द एजार साने द पारा यानी ओ सड़ीता द तकलीफ पर सवलो द पारा गैर ज़रूरी मतलब ची दा गैर ज़रूरत नहीं और पुलिस अफसर से चलो की अगा दगा सड़े यो अदालत ता या यो अथॉरिटी दा चे अगे ता दा पुलिस वाला द दगे सड़ी कानूनी द पेश कवलो हकदारी पाबंदी और दे अगा लेट पेश की मतलब परस कवस यो सड़े दे और अगा पे यो जुर्म के गिरफ्तार करे शवे दे और अगा जमादा कानूनी हक ते ज कानूनी पाबंद मा चे दे ज अदालत ता पेश कमा और दे जो पूरे रा पूरे कुम कला यो तरफ ता कला बल तरफ ता और पा अदालत ता द पेश कवलो के जद अगा ताखिरो कमा द दे जिक्र जमू सरा प दपा 61 किम दे चे गिरफ्तार शुदा शख्स को दपा 61 CRPC अगम वेले दा मख की वीडियो गानों के जमू सरा मौजूद दा चे गिरफ्तार शुदा शख्स को 24 घंटे के अंदर अंदर अदालत के रूबरू पेश किया जाएगा। मतलब चे गिरफ्तार दे को 24 घंटों के बाद धन अदालत ता पेश किया परस को पदग सूरत के लिए 24 घंटों ना गैर ज़रूरी तौर पर सेवाट वाणी या पदपा 81 CRPC के जमू सरदी चे बिला गिरफ्तार शुदा शख्स को बिला गैर ज़रूरी ताख़ीर अदालत में पेश किया जाएगा। संचे जमू सर पर दपा 61 के लिए 24 घंटे के बाद दन पेश किया या 81 के लिए चे गिरफ्तार शवे सड़े चे कम सड़े गिरफ्तार शवे दे अगबा बगैर द गैर ज़रूरी ताख़ीर अदालत ता पेश कवली शुनो पदे चे दगे सेक्शन सो खिलाफ वर्जियों की तदे दपारा दा दपा जोड़ा दा दे पुलिस वाला खिलाफ पदे दपा की कार्रवाई की पदे के दा खबर की चे गिरफ्तार शुदा शख्स को गैर ज़रूरी ताख़ीर से अदालतों में पेश करने की सज़ा नो परस को दगे सड़ी तद तकलीफ रसवलो द पारा गैर ज़रूरी तौर पर दगा सड़े ये लेट अदालत ता पेश को या यो अथॉरिटी दा चाहे ता दा पुलिस वाला दा दे सड़ी द पेश कवलो कानूनी पाबंद दे और दे पागे के कोताहियों की गफलतों की दा सड़े से चलो की लेट पेश की न दे पुलिस वाला तबा यो काल के दो और द जर्माने सजा वर्कवली शी सजा पकी सुमरा दा यो काल के दो और द दे के सरा सरा बावरता जर्मानम दागन वसूलवली शी दा जमू सर दपा 120 वा दपा आखिरे दपा पकी जमू सरा दपा 123 पातशवा दपा 123 चिदा दा जमू सरा द पुलिस एक्ट 2017 दपा 123 था और द पुलिस आर्डर 2002 दा दपा आर्टिकल 167 आर्टिकल 167 पुलिस आर्डर 2002 की दादी चे थाना में रोजनामचा कायम करना और पुलिस एक्ट 2017 पर दपा 123 की दी चे थाना में रोजनामचा कायम करना संग जमू सरा मुंग मख की वीडियो के रजिस्ट्रार तो बाने तफसीली वीडियो करे आगा जमू पर चैनल के बाने मौजूद दा 2245 के जमू सरा द थाने टूल रजिस्ट्रारात थी के दो रजिस्ट्रारात बिया स्टैंडिंग आर्डर शामिल शुवी दी दा रोजनामचा चिदा दा जमू सरा पताना के रजिस्टर नंबर 2 और पुलिस लाइन के रजिस्टर नंबर 18 दे तो पदे के दा खबर की चिप आ रही ताना के बा यो रोजनामचा कम चे जमू सरा 2 नंबर रजिस्टर दे पताना के मौजूदी और दा रजिस्टर चे दे पदे के कम उमूर दर्ज कीगी कम रिपोर्टों दर्ज कीगी अगा द 2248 लान दे बाब 2200 पेकरा 48 लान दे पदे के दगा उमूर दर्ज कीगी। अच्छा
داوی په دې دپه کې چې په تاڼه کې به یو روزنامچه پرته وي چې په هغې کې به د مستعیسانو رپورټ درج کېږي. څنګه چې مستعیس راشي تاڼې ته د رپورټ لپاره ناقابل دستاندازي جرم یې اب موږ په روزنامچه کې انټري کوو، یا قابل دستاندازي خو چې پولیس افسر ته دا شکي چې دا جرم نه دی شوی نو د انکوایري لپاره هغه په روزنامچه کې انټري کېږي، بیا به هغې انکوایري کېږي، قابل دستاندازي نو بیا پارچه ورکړي، که ناقابل دستاندازي بس روزنامچې رپورټ. په دې کې د ګرفتار شده کسانو نومونه په هغوی باندې د الزام لګولې شوي د هغې ذکر و. مطلب یو سړی دی هغه ګرفتار شو نو په روزنامچه کې به دا رپورټ لیکي چې دا پلانکې کس ما په دې جرم کې ګرفتار کو، په هغه باندې چې کوم جرم لګېدل دی چې په دې مقدمه علت کې په دې جرم کې په دې تاریخ باندې دا مقدمه علت شوی او په ده باندې دا جرم لګېدلی و، په دې کې ما ګرفتار کو، یا د ده نه څه هتیار واغستی شي، یو څیز ته په قبضه کې واغستی شي، یا بل هتیار یا بل د دغه مقدمې سره تعلق لرونکي څیز چې هغه په فرد باندې په قبضه کې واغستلی شي، نو د دې ذکر به هم څه چل کی په دې روزنامچه کې به د دې ذکر کی. اچھا دې نه بعد اخیره دا خبره کی چې د ضلع ډسټرک اینڈ سیشن جج صاحب چې کوم دی هغه دا روزنامچې دا کتاب چې دی دا طلب کولی شي، د هغې معاینه کولی شي، مطلب د هغه سره اختیار دی چې دا راوغواړي او د دې معاینو کی. دې کې دا خبره یاد ساتئ چې د باب 27 فقره 24 د دې تخت لاندې غالبا زمانه پوره یې دی چې کم کم رجسټر آتی، خو رجسټر نمبر 2 روزنامچه چې دا رجسټر نمبر 11 د هسټري شیټو متعلق دی، رجسټر نمبر 12 پارچه مجار یا یو علاقې سړی چې په بل خپل تاڼه کې ونیو شي بیا هغه ته پارچې باندې اطلاع ورکولی شي، دا خفیه رجسټر یې زموږ سره د دې دا غالبا چې په آرټیکل 5 کې دي که په آرټیکل 6 کې دي، په 6 کې دي زما په خیال پولیس آرډر 2002 آرټیکل نمبر 6 کې دا خفیه دستاویزات دي، د دې څوک معاینه نشي کولی، د دې نقل نشي ورکولی، خو چې د دې نقل څوک غواړي نو بیا باب 27 فقره 24 د دې تحت لاندې به د جناب آی جی پی صاحب نه اجازت اخیستل کېږي، د هغه د اجازت نه بعد به د دې نقل ورکولی شي، خو دا باب 27 فقره 24 باب 27 فقره 24 لاندې به د جناب آی جی پی صاحب نه اجازت اخیستل کېږي. دا نننی ویډیو و زمونږ کم کې چې مونږ په دپه 120 او دپه 123 پولیس 1 2017 باندې بحثو کو اسانه دي، دومره ګران پکې څه نشته. د پولیسو 1 2017 چې زمونږ سره کم دی، کم چې زمونږ سره د پولیس د ریکروټ سلیبس مطابق دی A1 B1 کې هم د دې نه کوېسچنې راخلي، نو دا مونږ تقریبا ختم کړو. نن د دې کې چې دا نور دفاتو مونږ مخکنو ویډیو کې ویل دي، دې نه مخکې چې دې کې زمونږ سره کوم مشکل اکټونه دي یا پی پی سی سی آر پی سی کې کوم دفات دي په هغې باندې به انشاءالله په اسانه پښتو کې د مثالونو سره ویډیوګانې کوو. بله ویډیو کې به انشاءالله تاسو سره میلاویږم. دا یې پورې ماله اجازت راکړئ. د الله په امان.